अस्सलामुअलैकुम प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं जब एक शख्स ने रोजे की हालत में अपनी बीवी से हमबिस्तरी कर लिया। दोस्तों, वाकया कुछ इस तरीके से है कि एक मर्तबा एक शख्स अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर हुआ और अर्ज़ करने लगा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मुझसे एक बहुत बड़ी गलती हो गई है। मैंने रोजे की हालत में अपनी बीवी के साथ हमबिस्तरी कर ली है, अब मैं क्या करूं? उसके बाद में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने उस शख्स के साथ में जो कुछ किया उसके बारे में आप लोग जान करके यकीनन हैरान और परेशान हो जाएंगे। इसलिए आज की ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा ख़ास है। आप इसको आखिरी तक ज़रूर से देखें और जल्दी से आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम आपके लिए बहुत ही प्यारी प्यारी वीडियो लाते रहते हैं। तो मेरे प्यारे दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि रोजे की हालत में बीवी के साथ हमबिस्तरी करना जायज़ नहीं है, यानी कि रोजे की हालत में खाना पीना और बीवी से मिलना जैसा कि जायज़ काम भी नाजायज़ हो जाता है। इसका मतलब ये नहीं कि आप पूरे रमज़ान के महीने में बीवी के साथ हमबिस्तरी नहीं कर सकते। आप इफ्तारी के बाद से लेकर के और शहरी करने के बीच तक आप ऐसा कर सकते हो। सिर्फ रोजे की हालत में आप हमबिस्तरी नहीं कर सकते। एक मर्तबा एक शख्स अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर हुआ और आकर के बेतहाशा रोने लगा। ये देख कर के आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ शख्स, तुझे क्या हुआ है? तू क्यों रो रहा है? तो ये सुन करके वो शख्स कहने लगा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मैं बर्बाद हो गया हूँ, मुझसे एक बहुत बड़ा गुनाह हो गया है, अब मुझे पछतावा हो रहा है, मैं ये क्या कर बैठा हूँ। ऐ अल्लाह के नबी, अब मैं अल्लाह के अजाब से डर रहा हूँ, अब आप मुझे कुछ ऐसा फरमा दीजिए जिससे मेरी बख्शिश हो जाए, मेरा ये गुनाह माफ़ हो जाए। ये देख करके अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने पूछा, ऐ शख्स, तूने ऐसा कौन सा गुनाह कर दिया है जिसकी वजह से तू इतना रो रहा है? ये सुनकर के वो शख्स कहने लगा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मैंने रोजे की हालत में अपनी बीवी से हमबिस्तरी कर ली है, यानी कि मैं रोजे की हालत में था और मैंने अपनी बीवी से सोहबत कर ली है। ये सुनकर के अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम बहुत ज़्यादा गमज़दा हो गए और फरमाने लगे, ऐ शख्स, तूने ये क्या कर दिया? क्या तुझे मालूम नहीं कि रोजे की हालत में बीवी से हमबिस्तरी करना जायज़ नहीं है? तो ये सुनकर के वो शख्स कहने लगा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मुझे मालूम तो था, मगर मैं अपने नफ्स पर काबू ना कर सका और मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई है। अब आप मेरे लिए कुछ ऐसा कर दें कि मेरी बख्शिश हो जाए। ये सुनकर के अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ शख्स, तूने बहुत बड़ा गुनाह किया है, अब तुझे इसका कफ़ारा अदा करना होगा। वो शख्स बोलने लगा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, इसके लिए मुझे क्या कफ़ारा अदा करना होगा? तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ शख्स, इसके लिए तुझे एक गुलाम आज़ाद करना होगा, यानी कि तुम एक गुलाम खरीदो और फिर उसे आज़ाद कर दो, तुम्हारे इस गुनाह का यही कफ़ारा होगा। ये सुनकर के वो शख्स हैरान हो गया और कहने लगा, या रसूल अल्लाह, मैंने खुद अपनी सारी ज़िंदगी लोगों की गुलामी करने में लगा दी है, मुझे तो खुद किसी ने खरीद कर आज़ाद किया है, मैं किस तरह से किसी गुलाम को खरीद कर आज़ाद कर सकता हूँ? या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मेरे पास इतना माल नहीं है कि मैं किसी गुलाम को आज़ाद करवा सकूँ। ये सुनकर के अल्लाह के नबी ने फरमाया, ऐ शख्स, चलो कोई बात नहीं, अगर तुम किसी गुलाम को आज़ाद नहीं करवा सकते हो तो तुम लगातार 60 रोज़े रख सकते हो, मगर याद रखना रोज़े लगातार होने चाहिए, बीच में एक भी गैप नहीं होना चाहिए।
اگر بیچ میں کوئی ایک روزہ چھٹ جائے تو پھر سے تمہیں پورے 60 روزے رکھنے ہوں گے۔ اگر تم نے ایسا کر لیا تو تمہارا یہ گناہ اللہ کی بارگاہ میں معاف ہو جائے گا اور تمہاری بیوی تمہارے لیے حلال ہو جائے گی۔ یہ سن کر کے وہ شخص پھر سے حیران ہو گیا اور کہنے لگا، یا رسول اللہ، میرے ایک روزے کا یہ حال ہے، میں ایک دن اپنے نفس کو قابو نہ کر سکتا تو پھر میں 60 روزے لگاتار کیسے رکھ سکتا ہوں؟ اے اللہ کے نبی، میں یہ کام بھی نہیں کر پاؤں گا، میرے اندر اتنی قوت نہیں ہے، میرے اندر اتنی طاقت نہیں ہے کہ میں 60 روزے رکھ سکوں۔ آپ اور کچھ فرما دیں، مجھ سے یہ کام نہیں ہو پائے گا۔ یہ سن کر کے اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم مسکرا دیے اور کہنے لگے، اے شخص، اگر تم یہ بھی نہیں کر سکتے ہو تو ہمارے پاس ایک اور راستہ ہے۔ اگر تم کسی مسلمان کو آزاد نہیں کر سکتے، اگر تم 60 روزے نہیں رکھ سکتے تو تم ایسا کرو کہ تم 60 مسکینوں غریبوں کو کھانا پیٹ بھر کھلا دو، تمہارا کفارہ ادا ہو جائے گا۔ یہ سن کر کے وہ شخص کہنے لگا، یا رسول اللہ، میری حالت ایسی ہے کہ ہم صبح کھانا کھا لیں تو رات کو بھوکا سونا پڑتا ہے اور رات کو کھا لیں تو صبح بھوکا رہنا پڑتا ہے، ہم 60 مسکینوں کو کہاں سے کھانا کھلا پائیں گے؟ یہ سن کر کے اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، اے شخص، اگر تم 60 مسکینوں کو کھانا ایک ساتھ نہیں کھلا سکتے تو ایک مسکین کو ہر روز کھانا کھلاؤ، اس طرح 60 دن میں 60 مسکین کو کھانا کھلا دو گے، پھر تم جا کر کے اپنی بیوی سے مل لینا، لیکن یاد رکھنا جب تک تم 60 مسکینوں کو کھانا نہیں کھلا لیتے تب تک اپنی بیوی کے پاس مت جانا۔ یہ سن کر کے وہ شخص حیران ہو گیا اور کہنے لگا، یا رسول اللہ، میرے پاس ایک وقت کا کھانا نہیں ہے، میں کیسے دوسروں کو کھلاؤں؟ مجھ سے یہ کام نہیں ہو پائے گا۔ پھر یہ سن کر کے اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، اے شخص، اب تو اور کوئی راستہ نہیں بچا ہے۔ یہ سن کر کے وہ شخص کہنے لگا، یا رسول اللہ، ان 3 کاموں کو کرنے کی میری طاقت نہیں ہے، آپ مجھے کچھ اور راستہ بتائیں۔ یہ سن کر کے اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، چلو میں تمہارے لیے چندہ کرواتا ہوں۔ پھر آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کھڑے ہو کر کے صحابہ اکرام سے فرمایا کہ اپنے اس بھائی کی مدد کرو، اس نے ایسا ایسا کام کر دیا ہے، اب اس کے پاس کفارہ ادا کرنے کو کچھ نہیں ہے، تم لوگ اس کی پیسوں سے، کھجوروں سے اور کپڑوں سے مدد کرو تاکہ یہ مسکین لوگوں میں بانٹ سکے اور اس کا کفارہ ادا ہو سکے۔ پھر یہ سن کر کے سبھی لوگ اٹھے، کسی نے کچھ کھجوریں دی، کسی نے کچھ رقم دی اور کسی نے کپڑا دیا۔ ایسا کرتے کرتے بہت ساری کھجوریں اور مال جمع ہو گیا۔ پھر نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ سارا کھجور اور سارا سامان لے جاؤ اور اپنے قبیلے میں، اپنے علاقے میں جو غریب ہیں ان میں بانٹ دو۔ پھر وہ شخص کہنے لگا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، میرے علاقے میں مجھ سے زیادہ غریب اور کوئی نہیں ہے۔ یہ سن کر کے سارے صحابہ اکرام ہنسنے لگے اور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم مسکرانے لگے اور فرمایا، یہ سارا سامان لے جاؤ، خود بھی کھاؤ، اپنے بال بچوں کو بھی کھلاؤ، تمہارا کفارہ ادا ہو جائے گا۔ سبحان اللہ۔